बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में कई इस्लामी ममालिक मौजूद हैं, लेकिन ईरान शायद दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क है जो कि इसराइल की सरेआम मुखालफत करता है। कोई भी दुनिया का प्लेटफॉर्म हो, वहाँ पे इसराइल की ईरान जो है वो ज़रूर मुखालफत करता है, और इस मुखालफत की वजह वो फ़लस्तीनियों की जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर बहाया जाने वाला खून है कि जो इसराइल पूरी दुनिया की सेहूनी ताकतों के साथ मिल के फ़लस्तीन के अंदर मुसलमानों का खून बहा रहा है। अगरचे फ़लस्तीन एक अरब रियासत है और अरब ममालिक का ज़्यादा हक़ है कि वो इन मुसलमानों की और इन मज़लूम मुसलमानों की मदद करें, लेकिन दुनिया के तकरीबन तमाम ही अरब ममालिक जो है वो इस वक्त इसराइल के साथ बाज़ खुफिया ताल्लुकात रखते हैं और बाज़ सरेआम जो है वो ताल्लुकात रखते हैं। हमने देखा पीछे तुर्की जो है उसके साथ भी इसराइल का एक मुआहदा हुआ। इसराइल के वज़ीर आज़म तुर्की में आए और तुर्की के जो एक वज़ीर ख़ारजा थे उन्होंने इसराइल का दौरा भी किया। इस तरह से बड़े गहरे मरासिम जो है वो पाए गए और कुछ खुफिया तरीके से जो है वो सऊदी अरब के अंदर और सऊदी हुकूमत के साथ भी इनके ताल्लुकात पाए गए। हम जानते हैं कि ईरान के अंदर 1979 में इस्लामी इनकलाब आया, जिसमें इमाम खुमैनी ने तकरीबन 300 साला बादशाहत का ख़ात्मा करके रज़ा शाह पहलवी को जो है वो मुल्क से भगा दिया, और इस तरह से एक इस्लामी हुकूमत जो है उसका क़याम वहाँ पे अमल में आया। और वो सफ़र करते हुए आज तकरीबन 40-42 साल जो है उस हुकूमत को हो गए हैं, और अब वो निज़ाम इतना मज़बूत हो गया है कि हर शोबे ज़िंदगी के अंदर एक इस्लामी निज़ाम जो है वो राइज किया गया है। और वो चाहे तालीम का शोबा हो, चाहे सकाफ़त का शोबा हो, ये ईरान दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क है जो किसी को एक्सेप्ट नहीं करता। अगर हम मिसाल लें तुर्की की तो तुर्की बज़ाहिर तो एक इस्लामी मुल्क है और वहाँ इस्लाम की बात होती है, लेकिन दर हकीकत अगर आप देखते हैं तो वहाँ की ख़वातीन का जो लिबास है, वहाँ जो निज़ाम ज़िंदगी है वो शायद इस चीज़ की दलील कोई पेश नहीं करता कि ये एक इस्लामी मुआशरा है। इसी तरह अगर आप बात सऊदीया की करें तो सऊदीया के अंदर जो है वो मौजूदा जो प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सुलेमान, उन्होंने ऐसी जो है वो ये समझिए कि सकाफ़त राइज की है वहाँ पे कि जिसके तहत कोई भी आदमी जुआ खाना खोल सकता है, डांसिंग क्लब खोल सकता है, और इस तरह की जो है जो गैर अखलाकी जो चीज़ें हैं वो वहाँ पे की जा सकती हैं। वो कोई मायूब नहीं समझी जाती हैं उस मुआशरे के अंदर अब इस दौर के अंदर। तो इससे भी बढ़ के इसराइल के साथ जो ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के, वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। तुर्की के साथ भी जो ताल्लुकात इसराइल जो है वो रखता है वो भी किसी से ढके छुपे नहीं हैं। इसी तरह से बाकी जो अरब ममालिक हैं, बाकी या इस्लामी मिडल ईस्ट के अंदर जो इस्लामी ममालिक हैं, उनके साथ भी जो ताल्लुकात हैं इसराइल के, वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। बड़े गहरे मरासिम मुख्तलिफ ममालिक के साथ जो है वो रखते हैं। इस वक्त कतर के अंदर एक फ़ुटबॉल मैच, फ़ुटबॉल वर्ल्ड कप जो है वो हो रहा है। इस फ़ुटबॉल वर्ल्ड कप के ऊपर हर किसी की नज़रें लगी हुई हैं, हर कोई देख रहा है कि क्या होता है, क्योंकि इसके अंदर अमेरिका की टीम भी खेल रही है, इसके अंदर बरतानिया की टीम भी खेल रही है, इसके अंदर फ्रांस, जर्मनी, खैर यूरोप तो पूरा ही खेल रहा है। और इसके अलावा एक बड़ी चीज़ ये है कि ईरान की टीम भी खेल रही है और सऊदी अरब की टीम भी खेल रही है। लेकिन वहाँ जो सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है कतर के अंदर, कतर जो है उसने वाज़े ऐलान किया है कि हमारे मुल्क के अंदर फाशी और यानी और गैर अखलाकी हरकत जो है उनकी इजाज़त नहीं होगी। अब जो मनाजिर देखने को मिल रहे हैं वो मनाजिर ये हैं कि कई ख़वातीन जो है वो गैर मुस्लिम ख़वातीन जो हैं वो हिजाब पहन रही हैं और हिजाब पहन के खुशी महसूस कर रही हैं। एक ये चीज़ है, और दूसरी एक और चीज़ कि वहाँ अगर रोड्स के ऊपर आपको चलते हुए अमेरिकन नज़र आ जाते हैं तो वो बेशक अपना जो है वो एक हुलिया उन्होंने अजीब सा बनाया हुआ होता है,
لیکن فحاشی اور عریانی جو ہے وہ نہیں پھیلا سکتے، کیونکہ حکومت، وہاں کی حکومت جو ہے وہ انہیں اجازت نہیں دیتی۔ اچھا، اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ یہ کیا چیز ہے کہ آج جو ہے قطر اس لیول کا سٹیپ اٹھانے کے لیے تیار ہو گیا ہے؟ تو آئیے جو ہے نا اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھاتے ہیں۔ دیکھیے، قطر پچھلے 3-4 سال کے اندر امریکہ کے ساتھ شدید کشمکش میں کا شکار رہا ہے، اور وہاں کے جو خارجی معاملات تھے قطر کی حکومت کے، وہ بڑے تلخ لیول تک پہنچ گئے تھے امریکہ کے ساتھ، اور امریکہ نے بہت مطلب جو ہے بہت زیادہ دھمکیاں دیں قطر کو کہ اگر آپ اپنے معاملات میں تبدیلی نہیں لاتے، یعنی کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے، اگر امریکہ ایسی بات کرتا ہے تو یعنی کہ ہمارے سامنے گھٹنے ٹیک دو، اور جو ذرائع ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں پرووائڈ کرو، یعنی کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ایران کے خلاف کھڑے ہو ہمارے ساتھ تو آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ لیکن ایسی صورت میں قطر نے جو ہے وہ امریکہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا، اور جب امریکہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا تو اس وقت قطر کے ایران کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہو گئے تھے، اور قطر بھی جو ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ ایرانی بلاک میں شامل ہو گیا تھا۔ اگرچہ اس وقت جو ہے وہ فیفا ورلڈ کپ قطر کے اندر جاری ہے، لیکن دوسری طرف ایک اور صورتحال بھی دیکھنے کو مل رہی ہے کہ دنیا بہت چینج ہو گئی ہے۔ صحیح ہے، سعودیہ بھی شاید پریشان ہے کہ یہ کیا ہو گیا قطر کے ساتھ۔ اگر یہی ورلڈ کپ سعودیہ کے اندر ہوتا تو وہاں تو آلریڈی جوئے خانے موجود ہیں، وہاں تو آلریڈی جو ہے وہ نائٹ کلب جو ہے وہ بنوا رہے ہیں، تو وہاں یہ روک تھام کسی قسم کی نہ ہوتی۔ تو یہ قطر کے اندر کیوں؟ کیونکہ قطر جو ہے وہ کافی عرصے سے ایران کا دوست چلا آ رہا ہے، اور ایرانیوں کی ایک سوچ ہے کہ مڈل ایسٹ سے امریکہ کو نکالنا ہے، اور اس میں وہ کافی حد تک کامیاب نظر آتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ وہ وار تھا جو خمینی نے جو ہے وہ امریکہ کے اوپر کیا، کہ خمینی نے ایک ایسا پودا لگایا، ایران کی صورت میں ایک ایسا پودا لگایا کہ آج مڈل ایسٹ کے اندر سے ہر جگہ سے، بلکہ نہ صرف مڈل ایسٹ بلکہ پوری دنیا کو ایک نئی جہت دی ہے، ایک نئی سوچ دی ہے کہ وہ پوری دنیا سے ہی امریکہ کو جو ہے وہ شرمسار ہو کے نکلنا پڑ رہا ہے۔ اگر آپ عراق کی بات کریں، عراق میں بھی ذلیل و رسوا ہو چکا ہے، افغانستان کی بات کریں، اور اسی طرح سے شام کے اندر جو کچھ انہوں نے صورتحال پیدا کی، اب شام سے بھی مکمل تقریباً داعش کا صفایا ہو چکا ہے، کیونکہ داعش وہ دہشت گرد تنظیم تھی جس کے اوپر مغربی طاقتوں نے سب سے پہلے اب تک سب سے زیادہ پیسہ جو ہے وہ خرچ کیا تھا، اور اس تنظیم کو بنایا تھا۔ اس کے اوپر ہر قسم کا اسلحہ وہاں جو ہے وہ ان کو جدید ترین اسلحہ پرووائڈ کیا گیا، اور جدید ترین کمانڈوز تیار کیے گئے داعش بنانے کے لیے، تاکہ داعش کے ذریعے سے ہم شام کو اور عراق جو ہے ان کی حکومتوں پر قبضہ کر سکیں۔ لیکن جو ہے حزب اللہ نے اور اسی طرح سے جو ہے وہ پاسداران انقلاب جیسی سپاہ نے جو ہے وہ یہ منصوبے جو تھے مغرب کے، جو نیٹو کے یا اسرائیل کے جو منصوبے تھے، امریکہ کے جو منصوبے تھے، یہ ناکام بنا دیے۔ نہ صرف ناکام بنا دیے بلکہ کہنا چاہیے خاک میں ملا دیے ایسے منصوبے۔ تو یہ وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے آج ہم کہہ سکتے ہیں کہ خمینی نے جو ہے وہ کام کیا کہ یہ جو مغرب ہے اس وقت جو ہے وہ اگر پریشان نظر آتا ہے تو وہ خمینی کی اس سوچ سے پریشان نظر آتا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، کہ کوئی جہاں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم قدم جمائیں وہاں سے ہمارے قدم اکھاڑ دیے جاتے ہیں، اور ہمیں جو ہے وہ شاید اب امریکہ میں بھی جو ہے وہ کسی قسم کی جائے پناہ نہیں ملنے والی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔